दोस्तों आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दुनिया के सबसे गंदे और खतरनाक जादू की। ये कब और कहां शुरू हुआ मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। हमें इस दुनिया में जितनी भी रंगीन और खूबसूरत और हसीन नजर आती हैं, ये दरअसल अपने अंदर इतनी ही घिनौने और पोशीदा राज रखती हैं। सियासत हो या फिल्म इंडस्ट्री, मीडिया या कोई अहम ओहदा हो, इन पर मौजूद दमकते चमकते चेहरे और जिस्मों के पसपर्दा बदनमा और खौफनाक किरदार मौजूद हैं, जो कि असल में शैतान के पुजारी हैं। और ये सिर्फ थोड़ी सी तादाद में होने के बावजूद मुसलमानों को कमज़ोर और मजबूर करके इन पर काबूज हो चुके हैं। दोस्तों, इल्लुमिनाटी खुफिया तंजीम से आप सब यकीनन वाकिफ़ होंगे। ये शैतान की इबादत करने वाली खुफिया तंजीम है, जो कि किसी भी मजहब को नहीं मानती सिवाय शैतान की इबादत के। और ये लोग खुद को दुनिया भर की कौमों और लोगों से बेहतर समझते हैं, क्योंकि इनके ख्याल के मुताबिक इनके पास ऐसा इल्म मौजूद है जो कि दुनिया के किसी और इंसान के पास मौजूद नहीं। ये इल्म बाइबल की तहजीब का वो काला जादू है जिसे कबाला जादू कहा जाता है। इल्लुमिनाटी तंजीम के चलने का तरीका दो मराहल पर मुश्तमिल होता है। पहले मरहले में हर शोबे में मौजूद नाकाम और मेहनत करने वाले लोगों को पैसे और शोहरत का लालच देकर खरीद लिया जाता है और एक मुआहदा किया जाता है। इस मुआहदे के मुताबिक इन लोगों को मुतलका फील्ड में कामयाबी दिलवाई जाती है और बदले में अपनी शराइत मनवाई जाती हैं। और हर बुरा काम जिससे लोगों की माइंड प्रोग्रामिंग की जा सके, ये काम इल्लुमिनाटी तंजीम करवाती है। ऐसे लोगों को कामयाबी दिलवाने के लिए अपना असरसरूफ और कबाला जादू का सहारा लिया जाता है। हॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री इस वक्त तकरीबन 99% इल्लुमिनाटी शैतानी तंजीम के कब्जे में है। यहाँ पर मौजूद मुख्तलिफ लोग जो एक स्टार की सूरत में पूरी दुनिया में मशहूर हैं, दरअसल इल्लुमिनाटी तंजीम के बनाए हुए किरदार हैं, जिन्हें अपने मखसूस इशारों के जरिए पहचानना ज़्यादा मुश्किल नहीं है। इसके अलावा हॉलीवुड की शान समझे जाने वाले ये किरदार और करोड़ों लोगों के फैन ये चेहरे बाकायदा कबाला जादू की इबादत और रसूमात का हिस्सा बनते हैं, जिसका सबसे आम सबूत इन लोगों की कलाइयों में मौजूद सुर्ख धागा है, जिसे कबाला की रस्म के दौरान पहना जाता है। इस कबाला जादू को फ्री मैसन और इल्लुमिनाटी के ओहदेदार सर अंजाम देते हैं और इस जादू को अदा करने के दौरान इखलाक से गिरी हुई हरकतें की जाती है ताकि इनका आका यानी शैतान बहुत ज़्यादा खुश हो। इस जादू के दौरान इन लोगों का राब्ता बराह रास्त शैतान से हो जाता है, जो इन्हें बुराई करने के नए तरीके और दुनिया पर हुक्मरानी के तरीके सिखाता है। इस जादू के जरिए अपने मानने वालों को कामयाबी दिलवाते हैं और यूं इन स्टारों को परफॉर्म करता देखकर इनके सैर में मुब्तला हो जाते हैं और इनकी हर हरकत को फैशन समझकर अपनाते हैं और इन एक्टर्स की तरह मशहूर होना और पैसा कमाना चाहते हैं। दोस्तों, दरअसल ये हरकतें शैतानी साइंस होती हैं, मगर ये हमारी माइंड प्रोग्रामिंग की जा रही होती है कि हम बस इन हरकतों को मामूल की हरकतें और फैशन समझकर अपनाएं और ये शैतानी तंजीम अपने मकासद में कामयाब हो सके। कबाला जादू है क्या? दोस्तों, कबाला नामी ये जादू शैतानियत और सफलियात से मुताल्लिक है, जो कि कीमी जादू बरकी लहरों या हिप्नोटिज्म के जरिए दिमाग और इसकी सोचों को कंट्रोल करता है। इसकी बदौलत शैतान अपने पुजारियों को दुनिया को गुमराह करने और इस पर हुक्मरानी के लिए नए तरीके समझाता है, जिसको अपनाकर ये लोग दौलत, शोहरत और हुक्मरानी के ख्वाब पूरे कर चुके हैं। इस जादू की शुरुआत कब और कहां से हुई मैं आपको बताऊंगा। अगर हम तारीख का जायजा लें तो यह हकीकत हम पर वाज़ेह होती है कि शैतानी ताकतों और अमलियात पर यकीन रखने वाले और इन पर अमल करने में बनी इसराइल कौम अपना सानी नहीं रखती थी। हज़रत यकूब अलैहिस्सलाम का लक़ब इसराइल था और आपकी ही नस्ल को बनी इसराइल कहा जाता है, जो मौजूदा फ़लस्तीन में आबाद थी। बनी इसराइल के लोग बाद में मिस्र चले गए और यहाँ आकर आबाद हो गए। इस दौरान बनी इसराइल जादू और किसी सफरी इल्म से नावाकिफ थी और इन दिनों मिस्र में जादू का बहुत चर्चा था। यहाँ लोग कबाला जादू और सफरी इल्म के जरिए नामुमकिन और नाकाबिल यकीन काम सरंजाम दिया करते थे। मिसाल के तौर पर सामनी जादूगर, जिसका जिक्र कुरान मजीद में भी मौजूद है, जो मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में इनके मुकाबले के लिए आया था। इस दौर में मिस्र के बादशाहों को फ़िरौन का लक़ब दिया जाता था। इस वक्त के जादूगर फ़िरौन को कबाला नामी काले जादू के जरिए शैतान से रब्ता करके हुक्मरानी के तरीके सिखाते और ऐसी ऐसी चीज़ें ईजाद करवाते जिनको इंसानी अक्ल आज भी समझने से कासिर है। और ये तमीरत बनी इसराइल की कौम से ही करवाई जाती थी और इन पर फ़िरौन ने जुल्म सितम की इंतहा कर दी। अल्लाह पाक ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि अपनी कौम यानी बनी इसराइल को लेकर फ़लस्तीन की तरफ हिजरत कर जाएं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस हुक्म की तमील की और अपनी कौम को जुल्म सितम की ज़िंदगी से निकाल कर दोबारा फ़लस्तीन में आकर आबाद हो गए। इस दौरान बनी इसराइल कौम पहले जैसी नहीं रही थी, क्योंकि मिस्र में क़याम के दौरान वो फ़िरौनों से गुरूर, तकब्बुर, जादू और दुनिया पर हुक्मरानी के गुर सीख चुकी थी, यानी इनमें फ़िरौनों जैसी तमाम सिफात शामिल हो चुकी थी। फ़लस्तीन आकर बनी इसराइल कौम सरकश और नाफरमान हो गई और बनी इसराइल ने मिस्री जादूगर से सीखी गई अमलियात और जादू के जरिए शैतानी अमलियात को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। ये शैतानी अमलियात मखसूस अदाद शुमार और लामतों पर मुश्तमिल होते थे, जिन्हें कबाला कहा जाता है। बनी इसराइल ने इस जादू में मिस्री जादूगरों से भी ज़्यादा महारत हासिल कर ली। अपने दुश्मनों और मुखालफों को नुकसान पहुंचाने के लिए इसका इस्तेमाल करने लगे। यहाँ तक हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दौर आया, जो अल्लाह के जलील कदर पैगंबर थे। अल्लाह ने आपको अजीमुल शान सल्तनत के अलावा जिन्नात पर हुक्मरानी भी अता फरमाई थी। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की वफ़ात के बाद बनी इसराइल के यहूदियों ने लोगों को रगलाना और बहकाना शुरू कर दिया
اور انہیں بتایا کہ نعوذ باللہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس کالے جادو کی حکمت موجود تھی جس سے آپ علیہ السلام جنات کو کنٹرول کرتے تھے۔ لہٰذا لوگوں نے ان یہودیوں کی باتوں اور چالوں میں آ کر قبالہ نامی جادو کو روحانیت کے طور پر سیکھنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ جادو کی کتابوں کو ہیکل سلیمانی میں مقدس کتابوں کا درجہ دے کر رکھ دیا گیا۔ لہٰذا اس قوم پر اللہ کا عذاب نازل ہوا اور ہیکل سلیمانی پر 2 مرتبہ حملہ ہوا۔ پہلا حملہ بخت نصر اور دوسرا حملہ ٹائٹس نامی بادشاہ نے کیا اور ہیکل سلیمانی کو مکمل طور پر تباہ کر دیا۔ یہاں موجود 1.5 لاکھ سے زیادہ یہودیوں کو بھی قتل کر دیا، اور پھر یوں یہ بنی اسرائیل قوم ہجرت کر کے دنیا میں مختلف مقامات پر پھیل گئی۔ دوستو، اس حملے کے دوران جادو کی تمام کتابیں ہیکل سلیمانی کے ملبے تلے ہی دب کر رہ گئیں۔ 1118 عیسوی میں ان بچے کچھ یہودیوں نے مل کر یروشلم میں ایک جنگجو تنظیم کی بنیاد رکھی جسے نائٹ ٹیمپلرز کا نام دیا گیا۔ اس تنظیم کا مقصد بظاہر عیسائی مسافروں کو دوران سفر تحفظ فراہم کرنا تھا، مگر در حقیقت ان کا مقصد ہیکل سلیمانی کے نیچے دبی جادوئی کتابوں کو تلاش کرنا تھا، اور یہ لوگ ان کتابوں کو ڈھونڈنے میں کامیابی ہو گئے۔ 1860 عیسوی میں جب برطانوی فوج کے 2 انجینئرز نے حرم شریف کے نیچے کھدائی کی تاکہ کچھ سروے کر سکیں، تو وہاں انہیں سرنگوں کا ایک جال نظر آیا جو ان نائٹ ٹیمپلرز نے کھودی تھی تاکہ ہیکل سلیمانی کے ملبے سے وہ نیاب جادوئی کتابیں ڈھونڈ سکے، اور اس طرح سے نائٹ ٹیمپلرز یہ نیاب کتابیں ڈھونڈنے میں کامیاب ہو گئے۔ ان سب کتابوں کو حاصل کر کے ان کی غیر معمولی طاقتوں کا فائدہ اٹھا کر دنیا پر حکمرانی کرنا ان نائٹ ٹیمپلرز کا اصل مقصد تھا۔ یہ لوگ عیسائیوں کے ساتھ مل کر صلیبی جنگوں میں بھی لڑے اور بظاہر ان کو عیسائی ظاہر کر کے دنیا پر حکمرانی کا خواب دیکھتے رہے، مگر سلطان صلاح الدین ایوبی جیسے عظیم مسلم لیڈر کے ہوتے ہوئے ان کے یہ خواب پورے نہ ہو سکے۔ دوستو، عیسائی اور یہودی ایک دوسرے کے بہت بڑے مذہبی دشمن ہیں، کیونکہ عیسائی لوگوں کا عقیدہ ہے کہ نعوذ باللہ یہودیوں نے ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر لٹکایا تھا۔ لہٰذا جب عیسائیوں کو حقیقت معلوم ہوئی کہ یہ نائٹ ٹیمپلر اصل میں عیسائی نہیں بلکہ یہودی ہیں، تو ان یہودیوں کو عیسائیوں نے قتل کرنا شروع کر دیا۔ جب یہودیوں نے یہ صورتحال دیکھی تو وہ موجودہ اسکاٹ کی طرف ہجرت کر کے چلے گئے اور وہاں سے اپنا اثر و رسوخ پورے برطانیہ تک پھیلا دیا۔ یہاں ان نائٹ ٹیمپلر یہودی نے لوگوں کو دولت اور طاقت کے خواب دکھانا شروع کر دیے، کیونکہ وہ لوگوں پر حکمرانی کرنے اور ان کی دماغی حالت سے کھیلنے کے عادی ہو چکے تھے۔ یوں اسکاٹ کے لوگ بھی لالچ کا شکار ہو کر ان کے ساتھ شامل ہو گئے، کیونکہ یہ انسانی فطرت ہے کہ وہ دولت اور طاقت ہی چاہتا ہے۔ اور پھر یوں یہ تنظیم تیزی سے پھیلنے لگی، یہاں تک کہ اس تنظیم کو 1128 میں مذہبی تنظیم کے طور پر تسلیم کر لیا گیا، جبکہ حقیقت اس کے برعکس تھی، اور یوں اس تنظیم کو یورپ کے تمام قوانین سے استثناء حاصل ہو گیا، یعنی یہ قوانین سے آزاد تھے، اور یہی چیز ان کی طاقت میں مزید اضافے کا باعث بنی، اور چیز کا فائدہ اٹھا کر یہ لوگ دنیا کے تمام وسائل پر قابض ہونا شروع ہو گئے، یہاں تک کہ جائیدادیں، جگیریں، قلعوں اور دنیا بھر کے وسائل پر قبضہ کرنا شروع کر دیا۔ یہ تنظیم دنیا بھر کے تربیت یافتہ اور تجربہ کار لوگوں پر مشتمل ہو گئی۔ اس تنظیم کا سربراہ گرینڈ ماسٹر کے نام سے جانا جاتا تھا۔ گرینڈ ماسٹر کا حکم ان کے لیے خدا کے حکم کے برابر درجہ رکھتا تھا، اور اس حکم کو نائٹ ٹیمپلر ہر صورت پر مانتے تھے۔ دوستو، اس زمانے میں لوگ بیرون ملک سفر کرنے سے گھبراتے تھے، کیونکہ راستے میں انہیں ڈاکوؤں کے حملے کا خطرہ رہتا تھا۔ لہٰذا ان نائٹ ٹیمپلرز نے تھوڑی سی فیس کے بدلے لوگوں کی نقدی اور رقم ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچانا شروع کر دی اور سود لینا شروع کر دیا، اور اسی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے ایڈوانس سسٹم یعنی بینکنگ کا نظام متعارف کروایا گیا۔ بعد میں یہ نائٹ ٹیمپلر یورپ میں پھیلی تنظیم میسن گلڈ میں شامل ہو گئے، اور یہاں قبالہ نامی جادو کی رسومات اور علامات کو متعارف کروانے لگے۔ 17ویں صدی میں ان نائٹ ٹیمپلر یہودیوں نے اپنے ہم خیال لوگوں سے مل کر اپنا نام بدل کر فری میسنز رکھ لیا، اور یوں فری میسنز نامی خفیہ تنظیم وجود میں آئی، جس کا مقصد پوری دنیا میں آزاد خیالی اور دین سے بیزارگی، انسان کے اندر جنس پرستی اور مادی خیالات کو پروان چڑھانا تھا۔ 1776 میں ان فری میسنز نے مل کر ایک نئی تنظیم الومناٹی کے نام سے قائم کی، جس کے نظریات اور مقاصد فری میسن جیسے ہی تھے۔ اس تنظیم کے ذریعے دنیا بھر کے بڑے بڑے فری میسن، خصوصاً جرمنی کے ریچرڈ خاندان کی مدد لے کر عیسائی اور دنیا بھر کے دوسرے مذاہب کو تباہ کرنے کے منصوبے تشکیل دیے گئے۔ یورپ میں جنگوں کو بڑھایا گیا اور سودی کاروبار یعنی بینکنگ اور عالمی مالیاتی ادارے بنا کر دنیا بھر کی معیشت کو کنٹرول کرنے کا طریقہ متعارف کروایا گیا، کیونکہ پوری دنیا کو کنٹرول کرنے کا واحد طریقہ اس کی معیشت کو کنٹرول کرنا ہے۔ ان فری میں سے الومناٹی نے ایک تیر سے دو شکار کر کے مغرب میں جنگ کروا کر مذہب، خصوصاً مسلمانوں کے خلاف نفرت کو بڑھایا، اور دوسری طرف اپنے ہتھیار بیچ کر ارب پتی بن گئے، اور اسی طرح سے یہ قبالہ نامی جادو فری میسن سے ہوتا ہوا الومناٹی تک پہنچ گیا، جس نے دنیا میں غیر اخلاقی کام، مذہب سے آزادی اور جنسی خواہشات کو متعارف کروا کر لوگوں کو گمراہ کرنے اور اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرنا شروع کر دیا۔ اور اس مقصد کے لیے یہ تنظیم خود آگے نہیں آتی، بلکہ شیطانی معاہدے کے ذریعے اپنے پیروکار چیلوں سے ہر غلط کام کرواتی ہے۔ دوستو، اس قبالہ نامی جادو کی تفصیلات اور حقیقت صرف یہودی ہی جانتے ہیں، اور اس قبالہ جادو کو دنیا بھر میں مختلف ناموں سے پھیلا دیا گیا،
تاکہ لوگوں کو الجھا کر اس علم کو چھپایا جا سکے اور اس کے ذریعے مسلمان کو فتنوں سے گمراہ کیا جا سکے۔ دوستو ویڈیو پسند ہے تو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے۔ میری حوصلہ افزائی کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔